अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास जो वीडियो है यासिर, उसका टाइटल है अल्लाह के महबूब बंदे। और टाइटल यासिर मुझे लग रहा है कि बहुत इंटरेस्टिंग है। देखते हैं यासिर कि अल्लाह ताला के महबूब बंदे कौन कौन से हैं। यकीनन अल्लाह ताला को राज़ी करने वाले होंगे और अल्लाह ताला की कही बातों के ऊपर अमल करने वाले बिल्कुल होंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। तो यासिर पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद फिर उस पर बात करते हैं। चलें। वमिम्मन खलकना उम्मतुन यहदून बिलहक वबिही यअदिलून, और इन्हीं में से जो ऐसे हैं जो हमने पैदा की है ऐसी उम्मत जो राह दिखाती है हक के साथ और हक के साथ अदलो इंसाफ पर कायम है। यानी कौन? अहले हक, अहले ईमान, मुसलमान। जहां कोई अल्लाह के साथ शिर्क कर रहे हैं ना, तो अल्लाह ने अपने वो बंदे भी पैदा किए हैं कि जो तौहीद भी उसी तरह बयान कर रहे हैं। बल्कि मेरा तो यार ये दावा है, शिर्क इतने शद्दोमत के साथ लोगों ने नहीं किया जितना लोगों ने तौहीद शद्दोमत से बयान की है। तो अल्लाह ताला ऐसे बंदों पर फख्र करता है जो उसकी तौहीद को बुलंद करते हैं। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। देखिए ना, सूरह अस्साफात में अल्लाह ने एक एक नबी का जिक्र किया। यार अल्लाह को जो बंदे पसंद है ना, वो उसके पैगंबर है। हकीकत बात है। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि अगर इस कायनात की सबसे बड़ी कोई दुआ है ना, तो ये है कि या अल्लाह पैगंबर बना दे। लेकिन ये दुआ हराम है, क्योंकि पैगंबर का ओहदा वाहबी है, कसबी नहीं है। वाहबी है यानी गॉड गिफ्टेड, कसबी यानी एफर्ट पुट करके नहीं आप हासिल कर सकते। सही है। अगर इस कायनात की कोई सबसे बड़ी दुआ है ना, तो यही है कि अल्लाह पैगंबर बना दे। सही है। तो ये तो पॉसिबल नहीं। तो इसके बाद दूसरी दुआ ये है कि हमें क़यामत में और जन्नत में अंबिया का पड़ोस नसीब फरमा। आमीन। इससे बड़ी कोई दुआ हो ही नहीं सकती। बेशक। तो अल्लाह को अपने पैगंबर इतने पसंद हैं, अल्लाह ताला इतनी तारीफ कर रहा है इब्राहिम की कि अल्लाह ताला के लिए बस इब्राहिम ही है इंसानियत में। इस तरह जिक्र है। अल्लाह ताला क्या फरमाता है? इब्राहिम जिसने हमसे वफा की। सूरह अन-नज्म में, सूरतुल बकरा में अल्लाह ताला फरमाता है जब जब आजमाया इब्राहिम को उसके रब ने, तब तब वो कामयाब हुआ। कितनी बड़ी बात। सूरह साफात में तो बड़ी कुर्बानी का जिक्र है कि बेटे की कुर्बानी मांगी। फिर अल्लाह ने कहा कि सलामुन अला इब्राहिम, सलामती हो इब्राहिम के ऊपर। यूं ही हम जजा दिया करते हैं अपने नेकोकार बंदों को। हमने उसकी कुर्बानी को इंसानियत में हमेशा के लिए जिंदा कर दिया। बेशक। 8 उम्मत मुहम्मदिया है, लेकिन कुर्बानी को कहती है सुन्नत इब्राहिमी, हज को कहती है सुन्नत इब्राहिमी, इस्लाम को कहती है दीने इब्राहिमी। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल व फी हादा। क्या बात है। तो यार छोड़ दे सबसे बड़ी बात रसूलुल्लाह, कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम। है नबी तुम फरमाओ मुझे तो मेरे रब ने सीधा रास्ता दिखा दिया। दीनन क़ियमम मिल्लत इब्राहिम हनीफा, दीन जो कि कायम है इब्राहिम की मिल्लत पे, जो सबसे टूट कर एक अल्लाह के हो गए थे। वमा काना मिनल मुशरिकीन, वो मुशरिक नहीं थे। बेशक। फिर सूरह नहल में अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम अकेले पूरी उम्मत थे, अकेला पूरी उम्मत। अल्लाह। यानी क्वांटिटी कोई अल्लाह के नजदीक अहम नहीं, क्वालिटी। बंदा कहता है कि पता नहीं इब्राहिम ने कितने 90 लाख कलमा पढ़ाया होगा। आया ना दाड़ तले, दसो 90 भी बंदे ना पूरे कर सकते। कुरान में एक लूत ईमान लाया इब्राहिम पे, या चंद उनके घर वाले जो बीवी बच्चे थे, दैट्स ऑल। 10 की गिनती भी पूरी नहीं होती। इसलिए अल्लाह ने कहा इब्राहिम पूरी उम्मत है। अल्लाह के नजदीक इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कितनी अहमियत है। तो सूरह साफात में अल्लाह ने इब्राहिम की कुर्बानियों का जिक्र किया, नूह अलैहिस्सलाम की, कहा सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। ठीक है। मूसा और हारून का जिक्र किया, सलामुन अला मूसा व हारून। और फिर अल्लाह ताला ने एंड पे जाके कंक्लूड किया सूरह साफात में तमाम अंबिया पे अलग अलग जिक्र करके उन पे सलामतियां भेज के एंड पे अल्लाह ने कहा सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। तेरा रब पाक है हर उस शिर्क की बुराई से जो लोग उसकी तरफ मंसूब करते हैं। किसी को यह टेंशन ना हो जाए कि अगर अल्लाह के साथ कोई शिर्क करता है या अल्लाह के लिए बुरे नाम रखता है
یا مخلوقات میں سے کسی کو اللہ کے برابر ٹھہراتا ہے تو اللہ کو کوئی ٹینشن ہو گئی ہے. نو، سبحان ربک رب العزہ، بے شک تیرا رب جو عزت والا ہے، پاک ہے، بلند ہے اس شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین. اس کے اندر پتہ کیا درد ہے؟ اللہ کہتا ہے ہمارے لیے تو ہمارے پیغمبر ہی کافی ہیں، سلامتی ہو ہمارے پیغمبروں پر، انہوں نے ایسا حق ہمارا ادا کیا کہ پوری انسانیت گمراہ بھی ہو جائے نا ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. ہمارے جو سچے بندے تھے، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، نوح، آدم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان پر سلامتی ہو. والحمدللہ رب العالمین. اور تمام تعریفیں پھر اللہ کے لیے. اس لیے میں نے درود شریف پہ جو لیکچر دیا تھا نا، اس میں میں نے کہا تھا کہ سب سے بیسٹ درود وہ قرآن کے اندر آ گیا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آپ کو مزے کی بات بتاؤں، یہ جو حدیث ہے نا بخاری مسلم کی کہ نبی علیہ السلام فرض نماز کے بعد پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. بخاری مسلم میں تو اتنی یہ دعا آتی ہے. جو حضرت معاویہ نے خط لکھا تھا تو مغیرہ ابن شعبہ نے یہ وظیفہ بتایا تھا ان کو کہ اللہ کے نبی فرض کی نماز کے بعد یہ پڑھا کرتے تھے. لیکن ترمذی میں جب یہ حدیث آتی ہے نا، اس کے ساتھ یہ الفاظ بھی ہیں کہ اس کے بعد حضور پڑھتے تھے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. یہ قرآن کی جناب فیورٹ ترین آیات. یاسر ویسے دل نہیں کر رہا تھا کہ یہ ویڈیو بند ہو، ہے نا؟ بڑی خوبصورت ویڈیو تھی. بالکل، اور بندہ بالکل کھوسا گیا تھا. ہاں، انبیاء کرام ہی اس پوری انسانیت کی کریم ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین لوگ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سلیکٹیو لوگ ہیں. اور یاسر کتنی بڑی، میں تو حیران ہو گیا ہوں آج میں نے پہلی دفعہ مطلب ایکسپیرینس کیا ہے کہ کتنی بڑی یاسر ان کی شان ہوگی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، کہ اللہ تعالیٰ ان کی تعریف کر رہے ہیں. بالکل، اور جیسا کہ انہوں نے بتایا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ ایمان لانے والے لوگ بڑے کم تھے، لیکن انہوں نے جتنی ایفرٹ پٹ کی ہے اور جتنے وہ خالص تھے، اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید خوب جانتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو وہ بڑی پسند تھی ان کی ایفرٹ. اور اچھا ایک اور چیز بھی ہے یاسر، ایک چیز کا تو مجھے پتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے ان کو سارے انبیاء کرام کا نا بزرگ بھی کہتے ہیں، کیونکہ جو انبیاء کرام کی جو لڑی آئی ہے نا نیچے، ان کے جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہی ہیں. صحیح، اسی لیے یاسر ان کا اس لحاظ سے بھی بہت بڑا مقام ہے. بالکل، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ان کا بار بار ذکر کر کے ان کی عزت کروائی ہے اور لوگوں کو بتایا ہے کہ یہ کتنے بزرگ شخصیت ہیں اور کتنے بڑے پیغمبر ہیں. ہاں، اور یاسر ایک اور یہاں پہ بھی بات ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم آج بھی سنت ابراہیمی ادا کرتے ہیں، اور جیسے یہ ایک بقرہ عید ہو گئی، جیسے یاسر حج ہو گیا. بالکل، دیکھیں ان کے نام پہ چیزیں اللہ نے منسوب کر دی ہیں. کتنی بڑی سعادت ہے اللہ ہو کے، تو اس کے ایک پیغمبر کے لیے اتنا مطلب کر دینا بہت بڑی بات ہے. بالکل، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بھی فرماتا ہے کہ تو میرا ذکر بلند کر، میں تیرا ذکر بلند کروں گا. تو جو لوگ اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں پیش کرتے ہیں، اس کی راہ پہ چلتے ہیں، لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں اس کی راہ پہ چلنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس کا ذکر بلند کرتا ہے اور رہتی دنیا تک ان کا نام قائم رہتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوا ہے، ان کے علاوہ بھی 1,24,000 پیغمبر ہیں نا. جی. اور آخر میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، ان کی تو شان ہی الگ ہے. بالکل، تو مطلب 1,24,000 جو یہ پیغمبر آئے ہیں، ان کی کیا خوبصورت قسمت ہوگی یاسر. بالکل، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہے یاسر، خود چنا ہے. اور اس میں دیکھیں انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ یہ چیز ایسی ہے، یہ مقام ایسا ہے کہ جو آپ کوشش کر کے حاصل نہیں کر سکتے. یہ اللہ تعالیٰ خود سلیکٹ کرتا ہے، خود ایسے بندے پیدا کرتا ہے جو کہ اس منصب کو اٹھانے کے لائق ہوتے ہیں. بالکل ایسے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں بتایا ہے کہ جو بھی پیغمبر ہیں ان کی آپ نے اطاعت کرنی ہے، ان کی پیروی کرنی ہے. کیونکہ جتنے بھی پیغمبر جس بھی امت کے لیے اتارے جاتے ہیں وہ ان کے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں. جیسا کہ ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک
बेहतरीन नमूना है बिल्कुल। और दीन इस्लाम को बेहतरीन दीन के तौर पे हमारे लिए चुन लिया है। क्या बात है, क्या बात है, ज़बरदस्त। तो इसी दुआ के साथ जी कि अल्लाह ताला हम सबको हिदायत नसीब करे। आमीन। ये थी आज की वीडियो। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब लाजमी करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।